अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, महर बुखारी ने इसहाक डार को शो में बुलाकर करप्ट टोले की सारी करतूतें गिनवा दी और इसहाक डार आए बाएं शाएं करते रह गए और किसी भी बात का जवाब ना दे सके। इसहाक डार महर बुखारी के सवालों से भागते हुए नजर आए। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। फरमाई दीजिएगा कि मियां साहब का चौथी बार वजीर आजम बनने का यकीन इतना पुख्ता है कि इंतखाबी मुहिम से पहले ही आप लोग गैस और बिजली के इजलास बुला रहे हैं, मगर एक बड़ी सियासी जमात की लीडरशिप जो है वो जेल में है। साइफर और तोशा खाना की सजाएं सामने आ गई हैं, इंतखाबी निशान से महरूम कर दिया गया है। आपके मुकाबले पर तो कोई सियासी जमात ही नजर नहीं आ रही, यही यकीन का सबब है। मैं ये अर्ज करूंगा कि हमें किसी और सियासी जमात के जो कायदीन हैं उनको जेल में देखते हुए को खुशी नहीं है। पीटीआई का कमजोर होना ऑटोमेटिकली आपकी मजबूती बन जाता है और अब ऐसे सिलसिले में कि जिधर ना इंतखाबी निशान है ना ही पार्टी कॉर्नर मीटिंग्स, तो क्या जल्द से कुछ भी नहीं कर सक रही। देखिए, मैं तो इस स्टेज पे रिक्वेस्ट करूंगा कि हम ऐसे सवाल जवाब को अगर अवॉइड कर सकते हैं तो हमें करने चाहिए। अभी रिसेंटली जो ब्लूमबर्ग में रिपोर्ट आई है, I'm sure कि आपने देखा होगा। आई होप कि आप अपने व्यूज को भी दिखाएंगे। जिस रिपोर्ट का आप जिक्र कर रहे हैं उस रिपोर्ट में मकबूल तरीन लीडर भारहा आज भी इमरान खान ही है। देखिए इंडिविजुअल बहुत तारीख में अपने किसी वक्त पे बहुत मकबूल लीडर रहे हैं। हिटलर भी मकबूल था, एक किस्म मुसोलिनी भी मकबूल था, स्टालिन भी मकबूल। ये मकबूलियत जो है ना, जब वो मकबूलियत कल्ट में कन्वर्ट हो जाती है तो वो एक ज़हर कातिल बन जाती है, एक माशरे के लिए, एक कौम के लिए, एक मुल्क के लिए। और वो उसका लेटेस्ट मिसाल आपने पाकिस्तान में देखा है कि मकबूलियत, वो कैसी मकबूलियत। पीआईए, ये मुस्लिम लीग नून ने लीड ली। ये 2017 में काश के जब हम कर रहे थे तो हमें करने दिया जाता, हम प्राइवेटाइज उस वक्त कर रहे थे, लेकिन स्पॉन्सर्ड हड़तालें हुई। यही पीटीआई और पीपीपी दे फोर्स्ड अस कि जी आप 49% से ज्यादा डिसइन्वेस्ट नहीं करेंगे, तो कौन सी प्राइवेटाइजेशन होगी। आपने जो प्राइवेटाइजेशन के हवाले से तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी पे तमाम तर मलबा डाला है सर, ये गो के अलग बात है कि पीआईए अभी भी अपनी डेडलाइंस नहीं मीट कर रहा प्राइवेटाइजेशन के हवाले से। इस निगरान हुकूमत ने भी जो डेडलाइंस लिखी हुई थी, बट फिर भी जिक्र नहीं है सर। आप जिन पे इल्जाम डाल रहे हैं, आपके अपने कॉलीग मोहम्मद जुबैर इल्जाम आयद ये कर रहे हैं कि ये गलती तो सब आपकी थी। पीआईए, स्टील मिल्स और फेस्को की निजकारी जो है वो आखिरी मराइल में थी, लेकिन डार साहब ने रुकवा दी बकौल उनके। वो उन्होंने गलत बयानी की, उनको के प्रूव करें, वरना मैं बहुत कुछ कहूंगा, फिर उनको मुसीबत पड़ जाएगी। सर वो तो कह रहे हैं आपने मुतअद्दिद फैसलों से इख्तिलाफ किया उन्होंने। वो चेयरमैन प्राइवेटाइजेशन थे, वो अपनी जो नॉन परफॉर्मेंस है वो दूसरों पे मत डालें, मगर फाइनेंशियल एडवाइजर्स आ गए थे। ऐसी बातें करने में मुनासिब नहीं है। बहुत कुछ कहा जा सकता है, अपनी नॉन परफॉर्मेंस, अपने फेलियर को दूसरी तरफ मत पुश करें, वरना मैं बहुत क्लीन स्लेट दिखा दूंगा कि क्या क्या आपने करना था, क्या किया है और कितनी देर में किया है। मैं नहीं चाहता पर्सनल होना, तो प्लीज डोंट प्रोवोक मी। नहीं, आई एम नॉट प्रोवोकिंग यू सर, ये पर्सनल होने की बात नहीं है। कौम के अरबों रुपए डूब गए ना, और वो कहते हैं कि ये आपकी वजह से डूबे। आखिरी मराहिल में आपने तमाम तर अमल को रोक दिया बकौल जुबैर साहब, वो कहते हैं अरबों रुपए का नुकसान हो गया। सो इट्स नॉट अबाउट गेटिंग पर्सनल। वहां कोई बिड आ गई थी जो किसी ने रोक दी, कोई ऐसी बात नहीं है। उन्होंने कोई डिस्कस की, कोई तैयारी नहीं की थी, कोई रेडी नहीं था। तैयारी जुबैर साहब की नहीं थी। ओके, वील मूव ऑन सर। मगर ये बताइएगा कि अब इन्फ्लेशन जो है 28.3% के लगभग अभी खड़ी है। जब इमरान खान की हुकूमत को आप लोगों ने चलता किया था तब 12.5% थी, जब महंगाई मार्चेस हो रहे होते थे। लेकिन अब आपका दावा है कि इफ यू कम इनटू गवर्नमेंट अगले 22 माह के अंदर आप लोग सिंगल डिजिट के अंदर इन्फ्लेशन ले आएंगे। बट सर यही तो आईएमएफ भी फोरकास्ट कर रहा है कि दिसंबर 2025 तक सिंगल डिजिट पे आ जाएगी। तो इसमें आप लोगों की मेहनत या आपका एफर्ट और पुश किधर है? आप बताएं, जून 2025 तक यानी अगले नेक्स्ट फिस्कल ईयर के अंदर आप इसे कम करेंगे, ये वादा करें आवाम को तो समझ भी आए। ये प्रैक्टिकली नामुमकिन है और अनरियलिस्टिक वादा होगा कि जी हम 10 महीने में इसको कम करके तो हम उस पर ले आएंगे। मैं तो पार्टी को रिकमेंड नहीं करूंगा। आईएमएफ में 6 माह ताखीर से जाना, उसके बाद एक एग्रेसिव स्टांस लेना, आपकी जमात को महंगाई लीग लेबल कर दिया है बिलावल ने। देखिए, ये 16 महीने की जो मखलूक हुकूमत थी पीडीएम की, ये 13 पार्टीज की चूचू का मुरब्बा हुकूमत है। लेकिन सर जिस चूचू के मुरब्बे का आप जिक्र कर रहे हैं वही चूचू का मुरब्बा तो एक और बार बनते दिखाई दे रहा है। आपको मैं अपील करूंगा कि मुस्लिम लीग नून को, मियां नवाज शरीफ साहब की हुकूमत को, उनको चौथे बार वजीर आजम की लीडरशिप के लिए आप दें।
آپ کی جماعت کو مہنگائی لیگ لیبل کر دیا ہے بلاول نے. ہوا میں کوئی چیزیں نہیں ہیں کہ جی ہم 300 یونٹ مفت دے دیں گے بجلی. او بھئی آپ دیکھ کیسے دو گے؟ 3000 ارب کا آپ کی بجلی جنریشن کاسٹ ہے, تو اگر آپ 300 یونٹ فری کریں گے آ کے, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو تو قریباً 1100-1200 بلین اور چاہیے. آپ کی تو 70% کے قریب کنزمپشن ہے 300 یونٹ تک. تو مجھے جو ہے نا جی ان ریئلسٹک باتیں, یہ عوام کو غور کرنا پڑے گا کہ ایسے نعروں میں نہ پھنسے کہ جو ریئلسٹک نہ ہو. جی ڈار صاحب, بلاول کی 300 یونٹ ان ریئلسٹک ہے, لیکن مریم صاحبہ کی 200 یونٹ ریئلسٹک ہے. کیا کہتی ہیں, ملاحظہ کیجئے. مسلم لیگ نون کو فتح عطا فرمائے. ہر گھر میں گیس ہوگی, بجلی کے بل بھی کم ہوں گے انشاءاللہ. 200 یونٹ سے نیچے جتنے لوگ ہیں ان کو مفت بجلی ملا کر. بلاول صاحب کے 300 یونٹ ان ریئلسٹک ہیں. مریم صاحبہ بھی جلسوں میں 200 یونٹ کا فری دینے کی بات کر رہی ہیں. شاید انہوں نے آپ سے مشورہ نہیں کیا ڈار صاحب. ہم ملک کی انٹرسٹ میں جو چیزیں ماننے والی ہوں گی مانیں گے, جو چیزیں کرنے والی ہوں گی کریں گے, اور وہ تو کرنی ہی چاہیے ہمیں. کتنی سیٹوں کے امکانات ہیں, what are you expecting؟ دیکھیں, میں ایگزیکٹ نمبر تو آپ کو نہیں بتاؤں گا, ہم نے بالکل اپنی ورکنگ کی ہے, لیکن یہ اس میں 100% تو نہیں ہو سکتی. آپ کو ووٹر کے دل کے اندر تو نہیں پتا اس نے کہاں جا کے ووٹ دینا. مگر سر کیا پنجاب سے 70-80 سیٹیں نکال لیں گے, یہ پوچھ رہی ہوں. ہم سادہ اکثریت نہیں, 70-80% تو میں نہیں کہہ سکتا, لیکن انشاءاللہ بیان سادہ اکثریت. ہماری یہ اسیسمنٹ ہے کہ اوور آل نیشن وائز وی شوڈ ہیو سمپل میجورٹی سے بیونڈ انشاءاللہ, اور کمفرٹیبل ہماری سنگل لارجسٹ نہ ہوئے, سنگل میجورٹی پارٹی ہو, تو پھر ہی آپ, میں سمجھتا ہوں کہ ڈیلیور بھی کر سکتے ہیں. انشاءاللہ 1 ہفتہ رہ گیا الیکشنز تک, کمر کس لیجئے اور عزم کر لیجئے. ووٹ کے لیے آپ نے نکلنا ہے اور ووٹ آپ نے ضرور ڈالنا ہے. دیٹ از یور رائٹ, یہ آپ کا اختیار ہے, یہ آپ کا حق ہے, اور فیصلہ بھی صرف اور صرف آپ نے کرنا ہے. نکلو پاکستان کی خاطر. ناظرین, یوں تو پیپلز پارٹی بھی نون لیگ کی طرح عوام کا خون چوسنے کے لیے آتی ہے. یہ بڑے بڑے دعوے تو کرتے ہیں, لیکن آج تک انہوں نے ملک و قوم کے لیے کچھ نہیں کیا. یہ صرف عوام کو بے وقوف بنانے کے لیے نالیاں اور گٹر بنوا کر اس ملک سے اربوں روپیہ لوٹ کر باہر بھاگ جاتے ہیں. لیکن عوام اب ان کے ہاتھوں بے وقوف نہیں بنے گی, کیونکہ عوام کو ادراک ہو چکا ہے. ناظرین, بلاول بھٹو کہتا ہے کہ اگر ہم اقتدار میں آئے تو ہم 300 یونٹ بجلی کے فری عوام میں دیں گے, جبکہ دوسری طرف مریم نواز کہتی ہیں کہ اگر ہم اقتدار میں آئے تو ہم 200 بجلی کے یونٹ فری دیں گے. عوام کا خون تو یہ پہلے ہی چوس چکے ہیں, اور عوام کا جتنا بھی اکٹھا کیا ہوا پیسہ تھا, اربوں روپیہ یہ لوٹ کر پہلے ہی لنڈن میں جمع کر چکے ہیں. اب تو یہ ملک ویسے ہی IMF کے قرضوں پر چل رہا ہے. انہوں نے ملک کو بھکاری بنا کر رکھ دیا ہے, ملک کا دیوالیہ نکال دیا ہے. تو پھر یہ کس طرح سے 200 یا 300 یونٹ عوام کو فری فراہم کریں گے؟ یہ صرف عوام کو بے وقوف بنانے کے لیے عوام سے جھوٹ بول رہے ہیں. صرف انہیں عوام کا ووٹ چاہیے. ناظرین, یہ وہی جھوٹ ہے جو یہ پچھلے 30-35 سالوں سے عوام سے بولتے آ رہے ہیں. لہٰذا ناظرین, ان کی باتوں میں آنے کا مقصد صرف اتنا ہی ہے کہ یہ دوبارہ سے عوام کے حقوق پر اور ان کے مال پر ڈاکہ ڈالیں گے, اور جیسے ہی یہ اقتدار میں آتے ہیں یہ ملک کو دوبارہ سے لوٹنے کے بعد پھر سے لندن فرار ہو جائیں گے. ناظرین, جس طرح سے انہوں نے عمران خان کا تختہ پلٹ دیا, اور عمران خان کے دور میں ملک سٹیبل تھا. آپ نے سنا ہوگا کہ نون لیگ کے محمد زبیر نے بھی یہی کہا تھا کہ جب عمران خان کا دور تھا اس وقت ملک میں ڈیفالٹ کا کوئی خطرہ نہیں تھا, لیکن جیسے ہی PDM کی حکومت آتی ہے تو ملک میں ڈیفالٹ کا خطرہ بڑھ جاتا ہے, اور ملک میں انفلیشن 10 گنا بڑھ جاتی ہے. عوام کے لیے دال روٹی کے پیسے کمانا بھی مشکل ہو جاتا ہے. تو ناظرین, آپ سوچ لیں کہ اگر 16 ماہ کی حکومت میں ان کی یہ کارکردگی رہی ہے, تو اگر یہ آنے والے 5 سالوں کے لیے اس ملک پر مسلط ہو جاتے ہیں تو پھر اس ملک کا کیا حال کریں گے؟ اگر PDM نے مل کر 16 ماہ کے اندر ملک کا دیوالیہ نکال دیا ہے تو پھر آنے والے 5 سالوں میں تو یہ ملک کو تباہی کی طرف لے جائیں گے. لہٰذا ناظرین, اپنا ووٹ سوچ سمجھ کے دیں اور ان کی باتوں میں نہ آئیں. جس نے اس ملک کے لیے اچھے کام کیے ہیں صرف اسے ووٹ دیں. ناظرین, آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.